अस्सलाम वालेकुम जी। दिस इज़ योर होस्ट शोएब अलियास एक और वीलॉग के साथ। ज़ाहिर सी बात है 14 अगस्त हमारी आपकी हम सब की ज़िंदगी में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। 27 रमज़ान मुबारक को हमने ये वतन हासिल किया और इस वतन को हासिल करने में और जो इसकी बेस थी और जो इसका असास था, आई थिंक सो दैट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। दो कौमी नज़रिया जो था वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है। ये बात शायद मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि शायद आजकल की जो यंग जनरेशन है या यंग लॉट है, शायद वो उसको उतना ज़्यादा, मेरी अपनी फीलिंग हो सकता है कुछ लोग अभी भी ऐसे हैं जो शायद उसको शायद उतनी ज़्यादा वैल्यू, कुछ लोग हैं, मैं वो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है, इसको वैल्यू नहीं करते। वो हमेशा ऑब्जेक्शंस करते हैं कि जी ये कौन सा मुल्क है, ये किस तरह का मुल्क है, हमने आगे कैसे मूव करना है, हम अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं और आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा और फ्रस्ट्रेशन है। देयर आर नंबर ऑफ द अदर प्रॉब्लम्स। एक आम आदमी का प्रॉब्लम महंगाई है एंड मल्टीपल इश्यूज है। और एक बड़ा इम्पोर्टेंट या एक बड़ी सिंपल चीज़ वो कह देते हैं कि जी पाकिस्तान ने हमें क्या दिया है या व्हाट पाकिस्तान हैज़ गिवन टू अस। सो पाकिस्तान ने आपको आज़ादी दी है और आज़ादी सेल्फ एक बहुत बड़ी नेमत है। ये उनसे पूछें, उन कौमों से पूछें, उन मुल्कों से पूछें जिनके ऊपर कब्ज़े किए गए हैं। आपके सामने एग्ज़ाम्पल है, एक एग्ज़ाम्पल आपके सामने है, जम्मू कश्मीर की। फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है। तो आज़ादी बहुत बड़ी नेमत होती है एंड डेफिनेटली इसका जो क्रेडिट है वो उलमा इकबाल को भी जाता है, फिर उसके साथ साथ कायद आज़म और जितने भी आपके उस तहरीक में शामिल थे जिन्होंने इसको सपोर्ट किया। अनफॉर्चुनेटली अभी भी हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोग हैं जो कायद आज़म को भी शायद तनकीद का निशाना बनाते हैं और अजीब तरह के कंपेरिजन्स करते हैं और बहुत ज़्यादा, मैं एक लफ्ज़ यूज़ करूँगा, गलत लैंग्वेज यूज़ करते हैं और ऑल फॉल कहते हैं। बल्कि मैं उनको शट अप कॉल दूंगा, जस्ट शट अप, सॉरी फॉर दिस वर्ड, लेकिन कहना पड़ेगा। पाकिस्तान एक असास की बुनियाद पे हासिल किया गया था और इसने बहुत आगे जाना है और ये वही लोग शायद हैं जो इस मुल्क के बारे में गलत बातें भी करते हैं, फ्रस्ट्रेशन भी फैलाते हैं और मज़ीद प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। पाकिस्तान ने क्या खोया क्या पाया इन 1947 से लेके अब तक? इट हैज़ बीन नाउ माशाल्लाह quite a very long way. I mean, 75 years. Even though कौमों की ज़िंदगी में 75 साल कोई मायने नहीं रखते. It take 1,000 years to build up a nation, right? So 75 years में आपने क्या पाया क्या खोया? तो मैं पॉजिटिव हूँ, आई एम हाईली यू कैन से एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ जाऊँगा, ऑप्टिमिस्टिक हूँ एंड आई स्टिल बिलीव कि हमने एक बहुत लंबा रास्ता आगे तय करना है। और माना प्रॉब्लम्स हैं, आपने क्या कुछ अचीव किया। सबसे बड़ी अचीवमेंट शायद आपकी जो है वो आपका एक एटमी ताकत बनना है। आपके पास एटम बम है, दिस इज़ नॉट एन ईजी थिंग। दुनिया में कितने मुल्क हैं जिनके पास एटॉमिक कैपेबिलिटीज़ हैं? आप दुनिया के 7वें मुल्क हैं और इस्लामिक कंट्रीज़ में यू आर द ओनली वन। और ये कोई आसान काम नहीं होता एटम बम बनाना, इट इज़ नॉट दैट मच ईजी टू बी वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। फिर आप की अचीवमेंट्स आपके सामने हैं। स्पोर्ट्स के अंदर जो कुछ आप कर चुके हैं, आई मीन स्कॉश के अंदर जहांगीर खान, जानशेर खान ने जो कुछ किया, दैट वाज अनबिलीवेबल, राइट? फिर क्रिकेट उठा के देख लें यार आप, हॉकी को उठा के देख लें। क्रिकेट में आपने दुनिया के बेहतरीन बैट्समैन प्रोड्यूस किए, बेहतरीन बॉलर्स प्रोड्यूस किए, बेहतरीन ऑलराउंडर्स प्रोड्यूस किए और आपने ऐसे ऐसे मैचेस जीते हैं जो शायद जीतना बहुत मुश्किल था। आप 92 का वर्ल्ड कप उठा के देख लें आप इसी तरीके से 2009 का T20 का वर्ल्ड कप उठा के देख लें, कोई नहीं कह रहा था कि पाकिस्तान जीत सकता है। 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी, आपकी आधी टीम नई थी, नया कैप्टन, और आप वो जीत के, जब कोई आपको काउंट नहीं कर रहा था कि ये टीम जीत सकती है। सो क्रिकेट के अंदर आपकी नंबर ऑफ बिग विक्ट्रीज़ हैं। हॉकी के अंदर आप किसी ज़माने में किंग थे हॉकी के, अब अनफॉर्चुनेटली अब नहीं है, लेकिन उसके अंदर भी आपने बहुत कामयाबी हासिल की। अभी ओलंपिक्स के अंदर जो आपने किया है, आई मीन माना कि आपके 10 का था पार्टिसिपेंट्स थे उसके अंदर, लेकिन अरशद नदीम, हैट्स ऑफ टू हिम यार, हैट्स ऑफ टू हिम, ही विंस द हार्ट।
اور وہ لڑکا جس نے ویٹ لفٹنگ کے اندر کیا، مجھے اس کا نام یاد نہیں ہے، بٹ ہیڈس آف ہم ٹو انڈیا. آئی مین اس کی اپنی محنت ہے، اور اس محنت سے وہ یہاں تک پہنچے. ان کے اندر ذرا انویسٹ کیا جائے تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے، جسٹ نیڈس سم بیٹر مینجمنٹ. سو میرے خیال میں اسپورٹس کے اندر آپ نے بہت نام کمایا. پھر آپ نے کچھ جگہوں پہ ایسے اچیومنٹس بھی کی جو شاید کاؤنٹ نہیں کیا جاتا تھا، یا جس کے بارے میں آپ سوچ نہیں سکتے تھے. اگر میں اس ریجن یا اس ایریا کی بات کرتا ہوں، تو اگر آپ میوزک کی بات کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں شاید سب سے پہلے انڈیا کا نام آئے گا، رائٹ؟ بیکاز ڈیفینیٹلی بالی ووڈ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے. لیکن کوک اسٹوڈیو میں جو کچھ آپ نے کیا ہے، انڈیا ایون از بن شارٹ کہ آپ نے اس کوک اسٹوڈیو کو آپ کے اس نے آپ کے میوزک کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. آپ کی پاپ اٹھا کے دیکھ لیں آپ اپنا، اور کوک اسٹوڈیو نے آپ کی قوم کو جو پچھلے 13 ایئرس میں جو رینڈیشنس کیے ہیں، دیٹ واز ریمارکیبل. آئی مین وہ تو ایک اور ہی یو کین سے اس کا ایک لیول ہے. ورلڈ اوور جب بھی کوک اسٹوڈیو آتا ہے، ایوری ون نوز، ایوری ون از جسٹ ویٹنگ. ہم لوگ اس دفعہ بھی انتظار کر رہے ہیں اس کے نئے سیزن کا. سو کوک اسٹوڈیو ہیز کم فارورڈ ایز ون آف دی موسٹ امپارٹنٹ پروڈکٹ جس پہ آپ پراؤڈ ہو سکتے ہو. یا کہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ میوزک آپ اپنا کلچر اٹھا کے دیکھ لیں یار. آپ اسٹارٹ ہو کشمیر سے لے کے آپ کراچی تک جائیں، سندھ تک جائیں، آپ کو ایسا ایسا کلچر دیکھنے کو ملے گا، ایسا میوزک سننے کو ملے گا. اس کے اندر اتنی مٹھاس ہے، اتنا خوبصورت ہے کہ وہ ان ایکسپلینیبل ہے. اور کوک اسٹوڈیو ہیز ڈن دیٹ تھنگ. چاہے وہ رباب ہو انسٹرومنٹ، چاہے وہ گلگت کا خوبصورت میوزک ہو، چاہے وہ بھنگڑا ہو، چاہے وہ سندھ کی خوبصورت میوزک ہو، چاہے وہ بلوچستان کا. آئی مین دس از سم تھنگ وچ آئی مین جو شاید اتنی ڈائیورسٹی آپ کو کسی اور کلچر میں شاید نہیں ملے گی. سو پاکستان از انرچ، اس کی جو روٹس ہیں وہ بہت انرچڈ ہے. سو وہ بھی کیسے میوزک کے اندر بھی آپ نے بہت بڑے نام پیدا کیے ہیں. غلام علی کو دیکھ لیں، مہدی حسن صاحب کو دیکھ لیں، نور جہاں کو دیکھ لیں. اس کے علاوہ آپ نے پاپ کے اندر وائٹل سائنس، جنید جمشید، جنون، علی عظمت. آئی مین دس از آل ریمارکیبل. اسٹرنگس جو کچھ آپ نے کیا، دس از ریمارکیبل. آپ کے لوگ جہاں پہ اس وقت کام کر رہے ہیں، آپ کا جو مین پاور ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. فار ایگزامپل آپ کے بہت سے ایسے ویل نون پرسنالٹیز جو باہر جا کے اپنی سروسز دے رہے ہیں، اینڈ دے آر میکنگ دیئر نیمز اینڈ میکنگ اس پراؤڈ آل دا وے. ایون آپ کی جو یہ جو ہے اپنا مارول اسٹوڈیوز کے اندر بھی عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کی بیٹی شاید وہاں پہ ہے، جو وہاں پہ جاب کر رہی ہے. شی از وہ گرافکس کے اندر کچھ کر رہی ہے. سو دے آر نمبر آف دا امپورٹنٹ نیم جو وہاں پہ جا کے امریکہ میں یا یورپ میں ڈاکٹرز ہوں، انجینئرز ہوں، پرفارمنگ آرٹس ہوں، یہ آپ کے آئی ٹی کا سیکٹر ہو، دے آر ڈوئنگ مارولس جابس. سو آپ کے پاس مین پاور کا پرابلم نہیں ہے، آپ کا مین پاور بہت ٹیلنٹیڈ ہے. جسٹ اس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے، ان کو صرف تھوڑا سا بتانے کی ضرورت ہے، اینڈ دے کین ڈو ونڈرز اینی وے دے گو. سو آئی مین مانتا ہوں مشکلیں، بٹ وی آر لوکنگ اہیڈ کہ پاکستان ول بی ایبل ٹو اچیو اٹس ٹارگیٹس اینڈ گولز ان شاء اللہ. سی پیک اس کے اندر اس کی بیک بون ہے اس کی. اور آگے آئی ہوپ کہ مانتا ہوں پرابلمس ہیں، ایشوز ہیں بہت. اچھا پرابلم یا ایشوز تو ہر کنٹری کو ہوتے ہیں، کس کو نہیں ہے. آپ یہ اٹھا کے دیکھ لیں کووڈ کے اندر سے آپ کیسے نکلے ہیں. آئی مین جہاں یورپ یا امریکن کے ہیلتھ سسٹمس کولیپس کر رہے تھے، آپ کا تو ہیلتھ سسٹم ویسے ہی پہلے بہت اچھا نہیں تھا. آپ اللہ کے فضل سے، اللہ کا بہت آپ کے اوپر، میں کہہ رہا ہوں اللہ نے آپ کو بچایا ہے. اور آپ نے خیر خود بھی ایفرٹس کیا، لیکن اس میں اللہ تعالیٰ کی سپورٹ کے بغیر تو ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس میں سپورٹ کیا، اور آپ اللہ کے فضل سے آلموسٹ اس میں سے نکل گئے ہیں. سو آئی ایم ویری ہوپ فل کہ آگے چیزیں مزید بہتر ہوں گی، اور آنے والا وقت شاید آج کے وقت سے مزید انشاءاللہ بہتر ہوگا. لوکنگ اہیڈ جی کہ پاکستان اسپورٹس کے اندر بھی پاکستان مرجز ایز ون آف دی موسٹ امپارٹنٹ اینڈ موسٹ پاورفل اکنامک اینڈ پولیٹیکل پاور ان دا انٹرنیشنل میپ. آپ انڈیا کے ساتھ دیکھ لیں، آپ کمپیریزن انڈیا کے ساتھ کرتے ہیں. انڈیا کے ساتھ پچھلے 2 سال کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ انڈیا نوز کہ کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ. آپ ذرا جا کے ٹائپ کریں گوگل کے اوپر بریویسٹ آرمی، تو سب سے جو نام آئے گا وہ پاکستان کا ہے. پاکستان ان چند ملکوں میں سے شاید واحد ملک ہے جو
टेररिज्म के उसमें से निकला है पिछले 10 सालों में। अदरवाइज़ वेस्ट इस पाकिस्तान को ख़त्म कर चुका था, लेकिन पाकिस्तान ऐसे ख़त्म नहीं होगा, बिकॉज वी हैव द बेस्ट आर्मी एंड एयरफोर्स एंड नेवी। पाकिस्तान उस दहशतगर्दी की जंग में से निकला जहाँ पे वो सैंडविच बन चुका था अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में। हम उसमें से इमर्ज हुए हैं, एंड डेफिनेटली द क्रेडिट गोज़ टू अवर ब्रेव आर्मी। वहाँ से हम निकले, हमने टेररिज्म का अभी भी मुकाबला कर रहे हैं। अभी भी आपके दोनों बॉर्डर्स के ऊपर इश्यूज़ होते हैं, अभी भी आप उसमें से निकल रहे हैं, बट ऑलमोस्ट आप उसमें से निकल चुके हैं। एंड वी पेड अ वेरी हैवी प्राइस, 70,000 civilians and armed forces persons killed in this war of terrorism. और हमारा एक यू कैन से खान साहब ने बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड किया जी, एब्सोल्युटली नॉट, इनफ इज़ इनफ। आप हमले वहाँ पे करते हैं जहाँ ना आप हमसे पूछ के जंग करते हैं वहाँ पे, ना हमसे पूछ के वहाँ से हम निकलते हैं। आप हैं हमें क्यों बीच में वॉक कर रहे हैं इस चीज़ के अंदर। सो वेरी होपफुल कि पाकिस्तान विल मूव अहेड प्राउडली, और पाकिस्तान ने बहुत आगे जाना है। एंड उसके लिए हम सबको अपने अपने जगह पे ठीक होने की ज़रूरत होगी। जब तक हम अपने आप को खुद नहीं बदलेंगे ना, तब तक कोई चीज़ बदलती नहीं है। हर चीज़ का रिस्पॉन्सिबिलिटी आप गवर्नमेंट के ऊपर नहीं डाल सकते। अपने आप को भी कुछ लम्हे को देख लीजिएगा, अपने गिरबान में भी झांक लें कि हम खुद क्या करते हैं। खुद हम अपने आप को ठीक नहीं करते हैं और दूसरे के ऊपर हम बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड तनकीद करते हैं। हमने पहले अपने आप को ठीक करना है और फिर आगे चीज़ें ठीक होंगी। हम कर सकते हैं, हमारे अंदर एबिलिटी भी है, हमारे अंदर एथिकल वैल्यूज़ भी हैं। वी जस्ट हैव टू बी मोर पॉजिटिव, और इंशाल्लाह वेरी होपफुल चीज़ें बेहतर होंगी। उसमें हम सब का रोल है, मेरा आपका, हर जगह पे इंडिविजुअल और फिर एज अ नेशन। सो जी, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो पाकिस्तान का जश्न आज़ादी, लेकिन वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर अ बेटर पाकिस्तान इन द फ्यूचर। अल्लाह हाफिज़ जी, टेक केयर।